अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इनसाइट। आऊं ऐं मां सां गॾु नाज़ी अमीर। नाज़रीन, बलूचिस्तान भेरो वरी दहशतगर्दीअ जे निशाने ते आहे ऐं अॼु सियासी तोड़े अस्करी क़यादत पुरज़म आहिनि। दहशतगर्दी जे ख़ात्मे लाइ वज़ीर आज़म साहब जो चवणु आहे त अॼु मुल्क अंदरि दहशतगर्दी जे ख़ात्मे जो वक़्तु अची वियो आहे। दहशतगर्द मुल्क जा दुश्मन नथा चाहिनि त मुल्क जी तरक़ी थिए ऐं ही सीपेक में बि रुकावट विझणु चाहिनि था। गॾो संदनि इहो बि चवणु आहे त पंहिंजा ख़र्च पंहिंजा वसीला घटाए करे बि जेके घुर्बल सहकार आहे, जेके घुर्बल वसीला फ़ौज खे घुर्बल हूंदा दहशतगर्दनि जे ख़ात्मे जे लाइ, उनखे असीं ज़रूरु कतबु आणींदासीं। उन हवाले सां नाज़रीन अॼु 20 अरब रुपयनि जी मंज़ूरी ॾिनी आहे कैबिनेट। उनखां सवाइ नाज़रीन ॿिन्ही ऐवाननि अंदरि बि हीउ मामिलो डिस्कशन हेठि आहे ऐं उन ते पिणु ॻाल्हायो वियो आहे त हिन मसइले जो जेको हल आहे उनखे कढण जी ज़रूरत आहे मुस्तक़िल बुनियादनि ते। जेतोणीकि जेका ऑपोज़िशन आहे न समूरे सिलसिले जे हवाले सां ऑपोज़िशन जो चवणु आहे त हुकूमत जी संजीदगी नज़र न पई अचे। इहो बि चवणु आहे त को ठोस को वाज़े को प्लान हुकूमत वटि मौजूदु कोन्हे। उनखां सवाइ नाज़रीन घरू वज़ीर अॼु बलूचिस्तान पहुता। उते तमामु उते मुख़्तलिफ़ जेके इजलास थिया उनजी सदारत बि उन्हनि कई आहे। आला सतही इजलासनि खां पोइ संदनि इहो चवणु आहे त कंहिं वॾे ऑपरेशन जी ज़रूरत नाहे। हाणे न ऑपरेशन जी ज़रूरत आहे, न कंहिंसां ॻाल्हियूं थींदियूं, न कंहिंसां को नरम रवैयो रखियो वेंदो। ही जेके दहशतगर्द आहिनि हिकु SHO जी मार आहिनि। नाज़रीन इंतिहाई अहम डेवलपमेंट्स नज़र अचनि पियूं जेका अफ़सोसनाक सूरत हाल असांखे 25 ऑगस्ट खां ख़ासि करे हीउ सिलसिलो असांखे नज़र आयो ऐं 14 जवाननि समेत 54 माण्हू शहीद थिया आहिनि, जॾहिं त फोर्सिस जेका जवाबी कार्रवाई कई आहे उन में 21 ॼणनि खे मारियो वियो आहे। हीउ जेको सिलसिलो नाज़रीन असांखे नज़र आयो हीउ अव्हांखे ज़रूरु यादि हूंदो त हलंदड़ साल जे अप्रैल ऐं उन खां पोइ मई वारे महीने में बि दहशतगर्दी जूं 2 कार्रवायूं असांखे नज़र आयूं। हिकिड़ो नौशकी वारो इलाइक़ो ऐं हिकिड़ो असांखे वाक़ियो हिन खां पोइ मई में नज़र आयो हो गवादर जे पासे ते असांखे अहिड़ी कार्रवाई नज़र आई। उन खां पोइ हाणे हीउ जेको असांखे वाक़ियो नज़र आयो आहे हीउ महदूद न रहियो। जेतोणीकि मूसा ख़ैल वारे इलाइक़े में तमामु घणो नुक़सानु थियो, पर उनखां सवाइ बि मुख़्तलिफ़ हंधनि ते मुख़्तलिफ़ जेके हमला थिया। उनखां पोइ जेको रेलवे पुल हुई उनखे पिणु निशानो बणायो वियो, जंहिंखां पोइ बलूचिस्तान जो पंजाब ऐं सिंध सां जेको रेलवे ज़रिए जेको राब्तो हुजे थो उहो पिणु असांखे नज़र आयो त उहो कटिजी वियो। जंहिंखां पोइ हाणे सख़्तु कार्रवाइनि जो ऑपरेशन जो ऐलान साम्हूं अचे पियो त सख़्तु खां सख़्तु कार्रवाई कई वेंदी। अमुन अमान जंहिंखे ख़राबु कंदड़नि सां कंहिं क़िस्म जो को समझोतो न कयो वेंदो। नाज़रीन इन मामले ते वधीक गुफ़्तगू कंदासीं। बलूचिस्तान जे हवाले सां जेका सूरत हाल वक़्तु असांखे नज़र अचे थी तमामु घणी संगीन सूरत हाल आहे। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे जो तारुफ़ सां कराईंदसि। मूंखे जो कि पैनल में जॉइन कयो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि कादिर ख़ान मंदो ख़ैल साहब। मूंसां गॾु वीडियो लिंक ज़रिए जो कि प्रोग्राम जो हिसो आहिनि सीनियर डिप्लोमेट आहिनि, एनालिस्ट आहिनि अॻूणा सफ़ीर जमील अहमद साहब। वीडियो लिंक ज़रिए जो कि प्रोग्राम जो हिसो आहिनि सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार अली शाह साहब मूंसां गॾु बलूचिस्तान खां मौजूदु आहिनि। वीडियो लिंक ज़रिए हुननि शिरकत कई आहे जो कि प्रोग्राम में कोशिशि कंदासीं त बलूचिस्तान गवर्नमेंट जा जेके स्पोक्स पर्सन आहिनि शाहिद रिन साहब उन्हनि सां पिणु गुफ़्तगू कजे। अॼु जेके डेवलपमेंट्स बलूचिस्तान अंदरि थियूं आहिनि उन हवाले सां उन्हनि खां पिणु असीं गुफ़्तगू में उन्हनि खे बि शरीक कंदासीं। अवां सभिनी जी महिरबानी। अवां गुफ्तगू के लिए वक्त कटियो। अवां सभिनी के भलीकार अवां इजाज़त सां अली शाह साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ कि कैसे देखते हैं जो ये सूरत हाल बनी इसके बाद आज भरपूर अज़्म का इजहार किया गया है और ये कहा गया है कि अब दहशतगर्दी के ख़ात्मे का वक्त आ चुका है। किसी किस्म की ना कोई नरमी बरती जाएगी ना ही किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात होंगे। कैसे देखते हैं आप? और ख़ास करके आज जो वज़ीर दाखिला हैं वो बलूचिस्तान में ही हैं, उनका ये कहना है कि किसी किस्म के बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं। ये जो मामला है, ये जो दहशतगर्द हैं, ये SHO की मार है। कैसे देखते हैं इस बयान को और सारी सूरत हाल को, क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया नाजिया। देखिए जहाँ तक बलूचिस्तान में सूरत हाल की बात है, यकीनन 7-8 साल की खामोशी के बाद एक अनईजी काम था बलूचिस्तान में। फिर एक गुज़श्ता 2 माह से इस तरह के जो लो स्केल बॉम्ब एक्सप्लोजन्स हैं उनका सिलसिला जारी रहा। 14 अगस्त के दौरान इसी तरह मुख्तलिफ मकामात जो है वो टारगेट किए गए। लेकिन जहां तक कल और परसों 25 और 26 अगस्त की बात है तो यकीनन ये बड़े स्केल के अटैक्स थे। ये पहली मर्तबा हुआ है कि बैक वक्त बलूचिस्तान को पंजाब से मिलाने वाली शाहरा, फिर इसी तरह बलूचिस्तान को सिंध यानी क्वेटा टू कराची शाहरा, और इसी तरह बलूचिस्तान यानी क्वेटा शहर को सिब्बी जैकबाबाद यानी सिंध से मिलाने वाली शाहरा पर अचानक मुसल्लह लोग आते हैं
وہ گاڑیوں کو روکتے ہیں، پھر مسافروں کو نیچے اتارتے ہیں، پھر چیکنگ کرتے ہیں ون بائی ون، جس طرح آپ نے خود بھی کہا انٹرو میں مساخیر میں، جس طرح 23 جو پیسنجرز ہے they were brutally murdered۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اسکیل بڑا ہے، لیکن بلوچستان کے حالات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بلوچستان میں یہ پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا ہے، بلوچستان میں گزشتہ یعنی 2000 سے اگر دیکھا جائے تو اس طرح کے واقعات جو ہیں یہ معمول کی بات ہے۔ 2006 2007 2008 پھر اب ٹل 2012 تک بلوچستان میں اس طرح کے واقعات رونما ہوتے رہے۔ پھر درمیان میں خاموشی تھی، لیکن خاموشی کے دوران بھی آپ نے دیکھا ایک سال میں 1-2 واقعات ہوتے تھے، لیکن پھر اس کا امپیکٹ بڑا ہوتا تھا۔ جس طرح کراچی سٹاک ایکسچینج کو نشانہ بنایا گیا، چائنیز قونصلیٹ کو نشانہ بنایا گیا، گوادر میں پی سی جو پرل کانٹیننٹل ہوٹل ہے اس کو نشانہ بنایا گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اٹ از نتھنگ نیو ان بلوچستان۔ ہاں، جہاں تک وزیر داخلہ کی بات ہے، بات یہ ہے کہ ایک چیز بڑا کلیئر ہے۔ ایک تو جو پروونشل گورنمنٹ یا جو فیڈرل گورنمنٹ ہے کوئی بڑا آپریشن لانچ نہیں کرنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح کے واقعات پہلے بھی رونما ہوتے رہے، اب بھی رونما ہو رہے، لیکن اب انٹینسٹی زیادہ ہے۔ تو اس نے وہ وزیر داخلہ جو ہے وفاقی، اس نے تو یہی کہا کہ آئی بی اوز کریں گے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز، اور اس نے یہ بھی کہا کہ جی یہ تو ایک ایس ایچ او جو ہے کافی ہے۔ وہ تو ایسی بات میں پھر انہوں نے وضاحت کی کہ میرے کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا، اس کے لیے یہ ہے کہ ہم پروونشل گورنمنٹ کو ہم سپورٹ کریں میر سرفراز بگٹی صاحب کو۔ کہنے کا مقصد ایک بات بڑا کلیئر ہے، آپ کے ساتھ پینلسٹ بھی ہے، کہ طاقت کے استعمال نے بلوچستان کو امن نہیں دیا ہے۔ جی شاہ صاحب، اسی بات کو آگے بڑھائیں گے کہ طاقت کے استعمال نے بلوچستان کو امن نہیں دیا، اور اب جو یہ صورتحال ہے اس کو آپ نے کہا کہ سمجھنے کی ضرورت ہے بلوچستان کے مسئلے کو، اور ایسا بھی ہے کہ یہ پہلی بار نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا، لیکن اب آپ نے کہا کہ انٹینسٹی میں بہت شدت آئی ہے۔ اس کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گے کہ انٹینسٹی کی یہ جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں اس کے پیچھے آپ کیا دیکھتے ہیں، کہ یہ جو شدت آئی ہے اس کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گے؟ اور ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، بلوچستان کے مسئلے کو، بلوچستان کی جو موجودہ حالات و واقعات ہیں، اس کس قسم کی سنجیدگی ہونی چاہیے فیڈرل گورنمنٹ کی، پروونشل گورنمنٹ کی اس ساری صورتحال میں؟ دیکھیے، بلوچستان کے حالات کو جب میں کہتا ہوں کہ بلوچستان کی صورتحال کو سمجھنے کی ضرورت ہے، تو پاکستان میں جو مین سٹریم ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہے، انٹیلیجنشیا ہے، سول سوسائٹی ہے، میڈیا ہے، سول اینڈ ملٹری بیوروکریسی ہے، میں ان کی بات کر رہا ہوں جو پالیسیز بناتے ہیں۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بلوچستان میں یہ جو صورتحال ہے یہ کوئی 25-26 اگست والی بات نہیں ہے۔ آپ سنس انڈیپینڈنس آف پاکستان اس وقت سے لے کے آج تک بلوچستان میں یہ شورش رہا ہے۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک اٹیمپٹ کیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے 2009 میں آغاز حقوق بلوچستان پیکج پیش کیا تھا۔ سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ رضا ربانی صاحب نے پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن میں یہ پیش کیا تھا۔ اس میں بلوچستان کے حوالے سے سیاسی سجیشنز بھی تھے، ساتھ ہی صوبے کے جو مالی مسائل ہیں اس حوالے سے بھی تھے۔ کانسٹیٹیوشنل تو میں کہتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد بلوچستان کا مسئلہ یا جو چھوٹے صوبے ہیں ان کا مسئلہ کافی حد تک حل ہو گیا ہے۔ جو کچھ دیواروں پہ ہم نعرے دیکھ رہے تھے یا پمفلٹس میں یا بینرز میں یہاں کی بلوچ یا پشتون جو نیشنلسٹ پولیٹیکل پارٹیز ہے جو بھی وہ مطالبہ کر رہی تھی، 18ویں ترمیم میں وہ ساری چیزیں حل ہو گئی۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب حل ہو گئی، کیا 18ویں ترمیم پر عمل درآمد ہوتا ہے؟ کیا بلوچستان کے لوگوں کو اپنے وسائل پر دسترس ہے یا نہیں ہے؟ کیا بلوچستان گورنمنٹ آن بورڈ ہے؟ جو میجر ڈیسیجنز ہے، وہ چاہے ریکارڈک ہے، وہ چاہے گوادر بگ سی پورٹ ہے، یا چاہے پی پی ایل ہے، او جی ڈی سی ایل ہے، اس طرح کے جو میگا ایگریمنٹس ہوتے ہیں، کانٹریکٹس ہوتے ہیں، سوالیہ نشان یہ ہے کہ کیا بلوچستان گورنمنٹ آن بورڈ ہے؟ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 18ویں ترمیم میں تو آپ نے بلوچستان یا چھوٹے صوبوں کے آپ نے تمام سوالات ایڈریس کیے ہیں۔ کیا 18ویں ترمیم پر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ اب یہ ایک صورتحال ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہے،
کبھی وہ ہائڈنگ میں چلے جاتے ہیں جب IPO سیکیورٹی فورسز کی جانب سے زیادہ کیے جاتے ہیں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ایز اے اسٹریٹجی وہ پھر ہائڈنگ میں چلے جاتے ہیں جب وہ تھوڑا بہت یہاں پہ محسوس کیا جاتا ہے کہ جی اب امن کی صورتحال ٹھیک ہے. اب گزشتہ دنوں بلوچستان ہائی کورٹ کا ایک ججمنٹ آیا اس میں کلیئر یہ لکھا گیا تھا کہ بلوچستان کی جتنی بھی ہائی ویز ہے یہ لیویز اور پولیس کے حوالے کیے جائیں. اب اچانک آپ نے دیکھا کہ ایک سرج آیا اٹیکس میں. اب ظاہر ہے لیویز اور پولیس کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے جو کیپیسٹی فرنٹیئر کور کی ہے یا ملٹری کی ہے. تو بلوچستان کے مخصوص حالات سمجھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک. قادر خان مندوخیل صاحب کیا کہیں گے آپ؟ پالیسیز کے تسلسل نہ ہونے کی شاہ صاحب نے بھی بات کی یہاں پر کہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کے ڈائنامکس کو سمجھنے کی ضرورت ہے بلوچستان کے مسئلے کو، اور پھر اس کے بعد جو یہ تسلسل ہمیں نظر نہیں آیا جس کی وجہ سے بھی پرابلمز پہ بہت اضافہ ہوا. کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل. اگر میں 18ویں ترمیم سے شروع کروں تو یہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہی تھی جس نے صوبوں کو، چھوٹے صوبوں کو، چاہے سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کو حقوق دیے تھے، اور اس سے پہلے تو یہ بھی نہیں تھے. اب حقوق بہت سارے قسم کے ہیں. اگر ہیلتھ کے حوالے سے دیکھ لیں یا ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھ لیں تو وہ صوبوں کے پاس ہے. اور پیپلز پارٹی ہمیشہ اس بات کو، ابھی پچھلے دنوں میں بلاول صاحب نے یہ کہا تھا کہ 15-16 جو وفاقی منسٹریاں ہیں ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مگر اس کے باوجود وہ منسٹریاں MNA کو خوش کرنے کے لیے وہ وفاقی حکومت نے اپنے پاس رکھے. اب اگر جو بلوچستان ہائی کورٹ کی اگر میں بات کروں، جو شاہ صاحب نے بات کی تھی کہ ہائی ویز پولیس اور FC کے حوالے کر دیں، تو آپ مجھے بتاؤ کہ پولیس تو پاکستان میں ایک ایسا ناکارہ قسم کا ادارہ ہے کہ اس کے بارے میں اتنا ہی کہوں گا کہ بس صرف انہوں نے جو ہے نا وہ اپنے پیٹ بڑے کیے، باقی کام کچھ نہیں کیے. نکم میں چور چکے سارے ڈاکوؤں کے ساتھ ملے. میں سب کی بات نہیں کروں، اچھے لوگ ضرور ہر جگہ موجود ہیں، لیکن ان کے ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، ابھی چند سال پہلے میں اپنا ہی آبائی علاقہ زوب میں، جہاں روڈ کے کنارے پہ میرا گاؤں ہے، تو میں شادی کی تقریب میں گھر والوں کے ساتھ آ رہا تھا، تو روڈ پہ مجھے روکا اور یہ کہا کہ تلاشی دو رہی. تو میں نے کہا بابا یہ سامنے میرا گھر ہے اور میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں وغیرہ وغیرہ. لیکن ان کی جو رویہ تھا وہ رویہ ایسا تھا کہ مجھے تو بڑا دکھ پہنچا کہ یہ. پھر اس کے بعد اس سے چند سال پہلے اسی کٹ کچا پہ جو صورتحال ہے، تو میں کوچ میں آ رہا تھا، بس میں آ رہا تھا، تو کوئٹہ سے نکلے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کوئی آدھے گھنٹے کے فاصلے پہ ہے، تو وہاں لائن سے گاڑیاں روکی گئی ہے، اور دیکھ رہا ہوں تو ایک فروٹ والا ٹھیلے میں فروٹ لے کے اور وہ بس کے اندر آ گیا، فروٹ بیچ رہا ہے. تو میں نے اسے پوچھا جو FC والا تھا کہ ڈرائیور سے کہ بھائی یہ گاڑی کیوں روکی گئی ہے؟ کہہ رہے یہ ابھی کنوائی کی شکل میں جائیں گے. تو میں نے کہا جناب کنوائی تو یہ مطلب یہ ہے کہ 15-20 پیسے ایک ساتھ جائے، تو یہ تو ایک بس جو ہے نا وہ ایک کر کے چھوڑتی، یہ کون سا کانوائی ہوا؟ تو اس FC والے نے مجھے بتایا کہ جناب یہ چونکہ مسافر ہے، کوئٹہ سے روانہ ہوا ہے، تو یہ بھوک لگی ہوئی کہ تو یہ فروٹ کھا لے. تو میں بڑے حیرت میں مبتلا ہو گیا کہ یار یہ کون سا تماشا ہے. خیر پھر میں نیچے اترا، تھوڑا سا ان کے ساتھ بحث کی ہے تو بس کو جانے دی ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو سیکورٹی پولیس کی یا FC کی میں بات کروں، اگر وہ تلاشی لیتے ہیں تو یہ تو میرے چشمدید میرا اپنا واقعہ جو میرے ساتھ ہوا. اور جس جگہ پہ مجھے روکا گیا ہے اس کی چاروں طرف ایریا ہماری گاؤں کی ہے، زوب اپوزی کی میں بات کر رہا ہوں. تو مجھے بڑے حیرت ہو رہی کہ اگر یہ لوگ سیکورٹی سنبھال رہے ہیں اور اس طریقے سے. اور پھر آگے چل کے میں ایک اور چیز بتاؤں، آگے چل کے جب میں گزر رہا تھا اس سے کیلاش پلا سے، تو مجھے میرے عزیز بتا رہا تھا کہ یہ جو موٹر سائیکل والا جا رہا ہے یہ فلانے گروپ سے اس کا تعلق ہے. میں بڑے حیران ہو گیا. میں نے کہا عام آدمی کو یہ سب، میں نے کہا آپ کو کیسے پتا؟ کہہ رہے یہ موٹر سائیکل کے پیچھے جو یہ قالین ٹائپ کی جو بکسے بنے ہوئے یہ ان کی نشانی ہے. آپ مجھے بتاؤ یہ عام آدمی کو یہ چیز پتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ جا رہا ہے، ان کا فلاں گروپ سے تعلق ہے، فلاں سے. تو آپ مجھے بتاؤ اگر وہ روڈ پہ اس طرح چل رہے اور ہم جیسوں کو روڈ پہ ہراساں کر کے اور تلاشی لے کے کرے تو یہ کون سی سیکورٹی ہو رہی ہے؟ تو یہ کون سی طریقہ ہے؟ میرا آبائی علاقہ ہے بلوچستان زوب، تو مجھے تو آنا جانا ہوتا ہے. اور آج ہی مجھے ٹیلی فون آ گیا کہ بابا رات میں نہیں آنا. بھائی کوئی فوتگی ہو جاتی ہے، اچانک بندہ چلے جاتا ہے، بولو رات میں نہیں، حالات بڑے خراب ہیں. تو میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ آخر یہ کون سنبھال رہے ہیں، کس کی ذمہ داری ہے، کون سی حکومت ہے؟ اور میں ایک اور چیز بتا دوں، یہ دونوں محترم شاید جمیل صاحب کو زیادہ نہیں پتا ہوگا، شاہ صاحب کو پتا ہوگا، جی وٹ سے لے کے
वट से लेके खोजदार तक एक टुकड़ा जो एक जमाने से बंद पड़ा हुआ था, पूरा रोड आगे पीछे बन गए, ये टुकड़ा नहीं बन रहा। तो मैं पूछता था कि यार ये टुकड़ा क्यों, कि ये यहाँ के जो लोकल सरदार है वो नहीं छोड़ रहे। तो आप मुझे बता दो कि आप रोड नहीं छोड़ रहे हो, अगर सिक्योरिटी का मामला ये है कि इस तरह आम लोगों को हरासा करना और दहशतगर्द आके इस तरह हमला करके जैसे ना जाने किसी मुल्क ने हमला कर दिया, तो ये कौन लोग थे? और ये जो इतना लोगों को 39 लोगों को कत्ल करके शहीद किए और फिर अपनी महफूज जगहों पे भी चले गए। और अभी पिछले हफ्ते पंजाब में कच्चे के डाकू ने जो 12 लोगों को, पुलिस वालों को कत्ल करके और महफूज मुकाम पे चले गए, और एक पुलिस वाले को अगवा करके, और वो पुलिस वाला भी बाद में खबर आई कि वो रिहा कर दी, वो भी उनका अपना कोई डाकू रिहा कर दिए जेल से, उसके बदले में उसको रिहाई हुई है। और वहां का एडिशनल आईजी को कामरान खान नाम था, उसने बयान दिया था, मैं मीडिया में देख रहा था कि ये जी सिंध से डाकू है। तो अब बंदा ये बोले कि आदमी से कोई पूछे जो एडिशनल आईजी के सीट पे बैठा हुआ है कि सिंध से डाकू है या बलूचिस्तान से है या खैबर पख्तूनख्वा, तो आपका काम तो उसको रोकना। अरबों रुपए आपके तरफन गाड़ियां है, बुलेट प्रूफ जैकेट है, तो ये किस खेत की मूली है जो आपने पुलिस वालों को वहां पे आम गाड़ियों में भेजा और 4 घंटे से वो टेलीफोन कर रहे हैं कि हमारी जान खतरे के और पंजाब पुलिस पहुंच नहीं है। तो कहने का मेरा मकसद है कि सवाल ये कि हमने कभी संजीदगी से लिया ही नहीं, चाहे हमारी पुलिस हो, चाहे हमारे एसपी हो, चाहे हमारी पॉलिटिकल पार्टी हो, हमने लिए। अचानक लोग आ गए। ये ईरान से हमला नहीं हुआ, अफगानिस्तान से नहीं हुआ, हिंदुस्तान और रशिया से नहीं हुआ, ये मुल्क के अंदर से हुआ, और फिर मुल्क के अंदर से महफूज जगहों में भी वो चले गए और कोई पकड़ा भी नहीं गया। तो ये एक बड़ी अलमिया है, इसके लिए हमें जो है सोचना चाहिए। इससे पहले जो नेशनल एक्शन प्लान 20 पॉइंट्स का है, तो मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ा था भी रहा, उस 20 पॉइंट पे एक पॉइंट पे भी अमल नहीं हुआ, और उसके बाद वो बिल्कुल भूल गए। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आखिर हम संजीदा है। एपीएस स्कूल पिशावर का जो वाकया हुआ, उसके बाद क्या हम संजीदा हुए? स्वात का जो ऑपरेशन था, जो शाहबाद के पहाड़ियों तक दहशतगर्द पहुंच गए, पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी जिन्होंने उनको धकेल दिया है, लेकिन फिर पुख्तनख्वा की हुकूमत ने यह कहा कि तालिबान को आप हुकूमत वो दे दो, दफातर दो, उनके साथ बात करो। तो मेरा ये कहना है बिल्कुल जरूर बात हर ग्रुप से करना चाहिए, हर दहशतगर्द, मगर ये क्या बात है, न बात होती है न उसको काबू किया जाता है, और हमारे अंदर जो मुखबर बैठे हुए उन मुखबरों के ऊपर कौन हाथ डालेगा? ठीक कादिर साहब, एक मुझे मुख्तसर ब्रेक लेना है। ब्रेक के बाद ये बड़े अहम पॉइंट्स है नाज़रीन ते गुफ्तगू कंदासीं, जेके अहम सवाल ख़ुद कादिर ख़ान मंदोखिल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अॻुवान जेके उथारनि पिया, ऐं ज़ाहिर आहे का बि शइ जेका थिए थी, को सान्हो जेकॾहिं थिए थो त उहो ओचितो नथो थिए, उन पुठियां हिकिड़ो तसलसुल, हिकिड़ो सीरीज़ ऑफ असां चऊं त हिकिड़ो जेके वाक़िया हुजनि था उहा उनजी चेन हुजे थी बाक़ाइदा। ऐं उनजो ज़िक्र बि उन्होंने कयो त किथे किथे छा छा जेके खोट रही आहे, जेके लेकिंग्स रहियूं आहिनि, जंहिंजे करे हेॾा वॾा वॾा सान्हा थियनि था। उनखां पोइ बि असां संजीदा नथा थियूं। जेका संजीदगी हुजे थी उहा सिर्फ़ु कुझु वक़्त जे लाइ हुजे थी जॾहिं को वाक़ियो अहिड़ो थिए थो, पर उनखां पहिरियां या उनखां पोइ जेको मुस्तक़िल हिकिड़ो असीं चऊं त फॉलोअप हुजणु घुरिजे, उहो छो नथो नज़र अचे, उन में संजीदगी छो नथी नज़र अचे। ऐं हाणे जेके वॾा वॾा ऐलान थियनि पिया उन ते केतिरो अमल थींदो, छा उन सां को मसइले जो हल निकिरंदो, ही सवाल आहिनि नाज़रीन जिनखे असां ब्रेक खां पोइ उन ते गुफ़्तगू कंदासीं। मुख़्तसिर ब्रेक, वापसि अची गुफ़्तगू खे तव्हां खां ई कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में ॿीहर खे भलीकार। जमीर साहब अवां वटि ईंदसि कि छा चवंदो अवां? अली शाह साहब खे मां ॿुधो, कादिर ख़ान मंदोखिल साहब खे बि मां ॿुधो, समूरी सूरत हाल उन्हनि बयानु कई आहे ऐं जेके अहम सवाल उथारिया आहिनि, कीअं ॾिसो पिया उन्हनि खे? न, उहे सभु सवाल रेलिवेंट आहिनि। मंदोखिल साहब बि जेके सवाल कया आहिनि बिल्कुलु उहे रेलिवेंट आहिनि, जेके शाह साहब सवाल कया आहिनि उहे बि रेलिवेंट आहिनि। पर हाणे सवाल इहो पैदा थिए थो पियो त हुकूमत में बि इहे ई पॉलिटिकल पार्टीज़ वेठियूं आहिनि न, पंहिंजे पंहिंजे वक़्त में इन्हनि पॉलिटिकल पार्टीज़ इन मुल्क जी एडमिनिस्ट्रेशन खे संभालियो आहे। ऐं उन में बिल्कुलु सही थो चए मंदोखिल साहब त पोइ भेरे जेॾी महिल पीपल्स पार्टी ऐं मुस्लिम लीग ऐं सभिनीनि पार्टीज़ मिली इन ते सभिनीनि जी रज़ामंदी 18th अमेंडमेंट ते, त इन में काफ़ी सारी शयूं सभु हिकिड़े प्लेट में रखी छॾियूं आहिनि। त इन खे मां कोशिशि कयां थो त टेक्निकल एस्पेक्ट सां थोरो इन खे टच ॾेई पोइ अचां थो पियो इंटरनेशनल एस्पेक्ट ऐं पोइ लोकल एस्पेक्ट, टे मिनट लॻायां थो पियो हुन में। हाणे इन जो जेको आहे टेक्निकल एस्पेक्ट इहो आहे त असांखे जेका हिस्ट्री ॿुधाई शाह साहब बि, त 48 खां वठी right from 1948 this problem started once the Prince Karim was arrested because he had declared independence.
And once he declared independence, the military was to be used. Now, was that correct approach at that time? Well, that I will leave it to the people living in Balochistan to really decide whether it was a correct approach or incorrect approach. लेकिन उन वक्त भी थे उतां जा सरदार, उतां जा सियासतदान, उन्हनि खे मिलायो हो ना उन वक्त जी हुकूमत. हाणे उन जो जेको भी सबब हो, मां एज अ तजिया निगार, मां एज एन एनालिस्ट, I would not really endorse that action which was taken at that time. But there might be some other reason which the people living in Balochistan might as well justify that operation. I don't justify that operation. So basically, उतां जेको दिल ख़राब थी, जेके बलूचिस्तान जा असांजा ॿाहिरि आहिनि, उन्हनि जी दिलि उतां ख़राब थी. पोइ उन खां बाद जेको उन्हनि जी ग्रीवांसेस आहिनि त तव्हां असांजी जेका कलात स्टेट आहे, असांजी सॉवरनिटी खे तव्हां हिट कयो आहे, मिलिट्री बि इस्तेमालु कयो आहे तव्हां उन वक़्तु. त मां 48 जी ॻाल्हि थो कयां पियो. ऐं उन खां बाद ऐं उन में दैट वॉज द स्टार्ट ऑफ सेपरेटिस्ट मूवमेंट. ठीकु आहे. हाणे आस्ते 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 असां उन्हनि इलाइक़नि जे मामलनि खे एड्रेस न कयोसीं. मां हिकिड़े मिंट लाइ आई विल जस्ट जंप ओवर टू द करंट सिचुएशन एंड आई हैव टू कम बैक to the technical aspect of what I'm describing. Now, current there is not only one factor, there are multiple factors, and because of those multi-factors, which has already been described by our two very august panelists, so all those factors are there, but those factors have never been addressed. उन्हनि खे उन जो को खड़तेल कढिना, उन जो को हल कढिना त जे इहे ग्रीवेंसेस रिक्रूटमेंट ग्राउंड बलूचिस्तान में उतां जा जेके जंहिंखे दहशतगर्द असां ठाहे छॾियो आहे, करे छॾियो आहे, फॉरेन फंडिंग सां बि ॿियनि सां बि अचां थो उन ॻाल्हि ते मां, त उन्हनि खे असां दहशतगर्द थियण जो उन्हनि खे मौक़ो न मिले आहे. हाणे पर ज़ाहिर आहे उहे दहशतगर्द आहिनि, सही ॻाल्हि था चवनि. अच्छा, बलूचिस्तान में हाणे इहा आहे त एतिरी सारी उन्हनि जी ग्रीवांसेस थी वयूं. There are so much of grievances of the people of Balochistan that we have to address it. The nation has to address it. And that was enunciated in the National Action Plan, which Mr. Mandukhail has just mentioned. And National Action Plans mein reconciliation was one of the points among the 20 points of National Action Plan, which was drawn at that time. And that was revived in 1921. And again, there were out of 20 points, it was reduced to 14 points. And again, Balochistan reconciliation process, Baba तव्हां खे कंहिं रोकियो आहे? तव्हां reconciliation process जा ingredients आहिनि. रुगो लिखण में त reconciliation न थींदो आहे न, ingredients आहिनि. जे तव्हां reconciliation कयो हा त उते इहे जेके अॼु BLA वारा जिन्हनि खे ॿाहिरां बि सपोर्ट अचे थी पई, उन्हनि खे रिक्रूट किथां मिलनि हा, उन्हनि खे सपोर्ट किथां मिले हा. के भी दहशतगर्द या जेके भी आहिनि सेपरेटिस्ट, उन्हनि खे लोकल सपोर्ट न हुजे त छा हू सर्वाइव करे था सघनि? उन्हनि खे असां उन लोकल सपोर्ट ॿिनि तरीक़नि जी हूंदी आहे. नंबर 1 त माण्हुनि खे भउ ऐं ख़ौफ़ में बि लोकल सपोर्ट ॾींदा आहिनि, जेको हाणे शुरू थी वियो आहे. ऐं ॿी ॻाल्हि त जेन्युइन, मां त आई एम रियली सरप्राइज़ दैट इवन द फीमेल have been blowing themselves here in this country, and that too a tribal society like Balochistan. You know what happened in Karachi University? That's an example, and that's a case study which should be studied properly, analyzed, and the government हाणे भी जेके वाक़या थिया, जेके हमला थिया, उन में इनमें हिकिड़ी हुई. सो इहो ट्रेंड जेको आहे, that is very detrimental to any national spirit and very detrimental to the control of. हाणे असां काइनेटिक ऑपरेशन बहितरीन थियो, ठीकु आहे. आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट जेके काइनेटिक ऑपरेशन कनि था पिया, केरु था कनि? फ़ौज थी करे. ऐं फ़ौज जेतिरो उन्हनि खे मैंडेट आहे, जेतिरो उन्हनि खे कमु ॾिनो वियो आहे in the 20 programs of National Action Plan and in 14 points which has after transforming the 20 plan in 21, त उन्हें में उहे पंहिंजो कमु कनि था पिया काफ़ियत ताईं. बाक़ी जेके नॉन काइनेटिक एक्शन आहिनि, उहो कंहिंजो कमु हो? उहे त असांजी गवर्नमेंट जो कमु हो न, जेके बि गवर्नमेंट्स हुयूं. एंड दे डिड नॉट डू इट.
What was that? Non-kinetic. Non-kinetic में इहो हो ते उन जो पॉइंट नंबर 6 जेको हाणे 20 मां हाणे 14 रहिजी विया आहिनि, पॉइंट नंबर 6 जेको आहे उन जो उहो आहे त काउंटर टेररिज्म केसिस कोर्ट में मधुखेल साहब सुठो वकील आहे, उहो ॿुधाईंदो त छा असांजी प्रोसिक्यूशन, छा असांजी गवर्नमेंट उनखे उन लिहाज़ सां प्रोसिक्यूट करण में दिलचस्पी वठे थी पई। पोइ कैपेसिटी बिल्डिंग, हाणे असांजा ॿई दोस्त आहिनि, शाहिद रिंद साहब बि आहे, वंदुकेल साहब बि आहे, उन्हनि खां पुछो त कहिड़ी कैपेसिटी बिल्डिंग, ठीकु आहे थोरी घणी थी आहे, पर जेका दहशतगर्दनि वटि या जेके BLA वटि या जेके ॿिया आहिनि TTP वारा या ॿिया ISIS वारा, दाइश वारा, त छा उन्हनि जी कैपेसिटी खे असां पंहिंजी कैपेसिटी लॉ इन्फोर्समेंट जी जेका आहे सिविल लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, उन जी कैपेसिटी असां बिल्ड कई आहे। ऐं रिकन्सिलिएशन में शाहिद साहब खां पुछो, शाहिद रिंद साहब खां, त असां जेको हुकूकी बलूचिस्तान जो पैकेज ॾिनो उन में केतिरी सिंसियरली असां उन्हनि खे इम्प्लीमेंट कयोसीं। उन्हनि पैकेज में जेके पैसा फबाया विया उहे पैसा कहिड़े सियासतदान हुया, कहिड़ा सरदार हुया जेके उहे पैसा फबाए विया, ऐं उहे पैसा जेके आहिनि उन माण्हुनि खे जेके रिक्रूटमेंट ग्राउंड में इस्तेमालु था थियनि उन्हनि जी डेवलपमेंट लाइ केतिरा पैसा इस्तेमालु थिया, असांजा भाइर शाहिद रिंद साहब ॿुधाईंदो ऐं मंदुखेल सभिनी खे ॿुधाईंदो तव्हांखे। पोइ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, मंदुखेल साहब हाणे ॿुधाए पियो न त पुलिस वारा रदी आहिनि, रदी त असां कंहिं कयो आहे, असां कयो आहे पुलिस वारनि खे रदी, असां पुलिस खे कॾहिं ठहण न ॾिनो आहे सॼी पाकिस्तान। मां बलूचिस्तान जी ॻाल्हि नथो कयां पियो, Balochistan is one of them, one of the provinces where we have never tried to reform the police. There are more than about 10 to 12 commission reports. None of the commission reports, all these commission reports are quite well covered, very well articulated. So many good suggestions have been given, but none of the suggestion has been implemented. So 12 point number 13 जेको आहे इन जो नेशनल एक्शन प्लान हाणे जेको आहे तव्हां वटि, उन जो आहे इहो आहे त बल्कि 12 उन में इहो आहे त रिफॉर्म तव्हां क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो कयो, जंहिंमें पुलिस इज़ द गेट वे ऑफ द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। पोइ वरी प्रोसिक्यूशन ऐं कोर्ट शोर्ट जेके मंदुखेल साहब खे वॾी ख़बर आहे इन जी, त उन में लीगल ओवरसाइट, उन में जेकी एस्पियोनॉज ऐं जेके असां बाक़ी केसिस रजिस्टर था कयूं उन में असांजी लीगल ओवरसाइट छा आहे, पुछोसि लीगल जेके एक्सपर्ट असांजा दोस्त ते वेठा आहिनि। पर जमील साहब गॾो गॾु इहो बि त ही जेके बि पॉइंट्स उथारिया पिया वञनि हिन वक़्त मुंहिंजो हिकिड़ो लास्ट पॉइंट रहे थो, इंटरनेशनल हैंड जेको हथ आहे ॿाहिरि वारे मुल्कनि जो, राज जेको हिन में हथ आहे उहो त हाणे एविडेंस असां डोसियर ॾिनो आहे न, असां डोसियर उहो पेश कयो आहे त राज आहे हिन में, राज जो छा था फंडिंग केतिरी आहे उन्हनि जी, इहे चङो असां पंहिंजी ॻाल्हि नथा कयूं पिया। तव्हां जेके अमेरिकन हिकिड़ो थिंक टैंक आहे, इवन दे राइट दैट फॉरेन फंडिंग मिले थी पई हिननि खे। हाणे इन में जे ब्रॉडर स्ट्रेटेजिकल पॉइंट तव्हां ॾिसो त उन में इंडियन कंसल्टेशन BLA वारा छो था कनि, डायग्नोस इट, एंड वंस यू डायग्नोस इट ट्राई एंड एड्रेस दैट पॉइंट, try and see how you can counter it. If you are not being able to counter it, despite the fact that there is a think tank of the United States in 2020, they have published their paper and they have written, and the name of the think tank jo aahe, the Trends Research and Advisory Think Tank, ठीक आहे, उन लिखियो आहे त ही थिए थो पियो ऐं उन लिखियो आहे त इंडियन इंटेलिजेंस जेका आहे एजेंसी सपोर्ट थी करे। मुंहिंजो पॉइंट इहो आहे, आई वुड जस्ट से ओनली वन थिंग, त असां इहे ग्राउंड्स छो था पैदा कयूं त इहे माण्हू असां खां नाराज़ थी वञी कंहिं ॿिए जे हथ में खेॾनि, वाई शुड वी क्रिएट दोज़ ग्राउंड्स। अच्छा, उन लाइ ये जेको हुकूकी बलूचिस्तान जो पैकेज आयो हो उनखे सिंसियरिटी सां जेतिरा बि पैसा आया हा उनखे ख़र्च कनि हा। वी डू नॉट एंगेज विद द पीपल, the basic people of Balochistan. We do not really go to their doorsteps and tell them that this is what your problem is. You are dying of hunger, you are dying of everything, and your sardars and your other people are just trying to take the chunk of the money, and they are not really, it is not being trickled down to the common people. तो उन जो केर ज़िम्मो खणंदो। बिल्कुलु जमील साहब, जेका शाह साहब बि इहा ई ॻाल्हि कई आहे त पॉलिसीज़ जो तसलसल न रहियो आहे, मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते ऐलान थिया, पैकेजिस अनाउंस थिया, मामला थिया,
ऐं उन खां पोइ नेशनल इलेक्शन प्लान जो बि हिते ज़िक्र थियो, पर उन खां पोइ न हुनजो फॉलोअप थियो, न हुनजो तसलसल असांखे नज़र आयो। 2019 में दोसियर पूरो ॾिनो आहे असां, ऐं सॼी दुनिया खे असां ॿुधायो आहे, पर उन में ज़ाहिर आहे उनखे फॉलोअप उनजी न थी, उनजो फॉलोअप न थियो आहे, फॉलोअप न थी आहे, इन करे प्रॉब्लम असांखे थिए थी पई। तव्हां ॿियो पुछणो आहे त पुछी वठो भले मूंखां। बिल्कुलु इन ही ॻाल्हि खे अॻियां वधाईंदे जमील साहब, शाह साहब, अब हम डायग्नोसिस फेज जिसका जिक्र बड़ी तफसील से मंदुखिल साहब ने भी किया, जमील अहमद साहब को भी आपने सुना कि उसमें कहीं आकर अटक गए, फंस गए, डायग्नोज करते हैं कि ये मसला है और उसके बाद फिर भूल जाते हैं, फिर किसी साने का इंतज़ार होता है कि कोई साना होता है, फिर याद आ जाता है कि ये मसाइल थे। ये किसकी जिम्मेदारी इस पर डालेंगे? और अब जो ये सारी सूरत हाल है, अब जो ऐलानात या जो मामले, जो वायदे नज़र आ रहे हैं, उन पर किस हद तक अमल आपको नज़र आता है? देखिए, मंदुखिल साहब ने और जमील साहब ने बहुत तफसील से बात की। ज़ाहिर बलूचिस्तान के जितने भी प्रेसिंग इश्यूज है उनकी तरफ इशारा किया। अब जहां तक डायग्नोसिस की बात है, अब ये हमारे हुक्मरानों को जरा इसके बारे में ये फैसला करना पड़ेगा कि बलूचिस्तान का मसला सियासी है या इंतजामी है या मुआशी है। अब ये अगर इंतजामी है, इंतजामी में तो ये है कि आप पुलिस को ज्यादा डिप्लॉय करो, आप फ्रंटियर कोर को करो, आप मिलिट्री करें, आप नेवीज करें, जितनी भी है, आप मैन पावर जो है उसकी तादाद में इजाफा करें, मजीद चेक पोस्ट बनाए, असला दें, तो ये इंतजामी मसला है। अब कहने का मकसद ये है कि बलूचिस्तान को हमने जहां तक देखा है इंतजामी तौर पर डील किया जाता है, सियासी तौर पर डील नहीं किया जाता है। अब सियासी तौर पर यह है कि जब तक आप डायलॉग नहीं करेंगे, दुनिया में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स है, जितने भी कॉम्प्लिकेटेड कॉन्फ्लिक्ट्स है, वॉर्स है, वो चाहे साउथ एशिया में है, यूरोप में है, हिस्ट्री उठा के देख ले, आखिर जो कंक्लूजन है, सोल्यूशन है, अमन के लिए आपको बातचीत का रास्ता जो है अपनाना पड़ता है। अब बलूचिस्तान को जहां तक मैं एज ए लेमैन देख रहा हूं, हम जर्नलिस्टों के बारे में तो बड़ा मशहूर है कि जैक ऑफ ऑल मास्टर ऑफ नन। अब बात यह है कि जहां तक मेरे ब्यूरोक्रेट्स के बारे में भी यही मशहूर है तो उसमें मैं ये बता रहा हूं कि बलूचिस्तान का मसला सिर्फ इंतजामी नहीं है कि आप 2 चेक पोस्ट बढ़ाएंगे, 2 हवालदार आप ज्यादा डिप्लॉय करेंगे, तब जाके बलूचिस्तान के इश्यूज हल होंगे। 23-24 साल से तो मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, क्वेटा शहर का कोई ऐसा गली कुचा नहीं है या बलूचिस्तान का कोई ऐसा इलाका नहीं है जहां से मैंने जाती तौर पर खून नाहक रिपोर्ट ना किया हो। अब बात यह है कि बलूचिस्तान में एक मैं जरा ये जरूर कहूंगा, डॉक्टर मालिक बलोच साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान, उन्होंने एक कोशिश की, वो लंदन भी गए और भी कोई ममालिक गए, वहां पे जो बैरून मुल्क मुकीम जो नाराज बलोच क़ियादत है उनसे मुलाकात भी की। यहाँ पर कमांडर सदरन कमांड जनरल जंजुआ साहब थे, एक कौमी मुफाहमती अमल भी लॉन्च किया गया जिसके नतीजे में हजारों जो मिलिटेंट्स थे उन्होंने अपने वेपन्स ड्रॉप किए, जो मेन स्ट्रीम नेशनल पॉलिटिक्स है उसका हिस्सा बने। लेकिन ना वो जब डॉक्टर मालिक साहब उनकी जगह नवाब ज़ेहरी साहब आ गए, फिर वही प्रोसेस वहीं पे रुका, फिर ये आगे नहीं बढ़ सका। हमें तो ये बताया जा रहा था कि खान अब्दुल्लाह जो है वो रेडी है आने के लिए, सिर्फ जो ग्रैंड जिरगा जिस जिरगे की वजह से वो लंदन गए हैं, अगर वो जिरगा उन्हें वापस बुलाना चाहे, सिर्फ एक फॉर्मल कॉल दे, ही इज रेडी टू कम बैक टू पाकिस्तान। अब ठीक है जिस तरह भी है, लेकिन सिंबॉलिकली खान अब्दुल्लाह का बड़ा इम्पैक्ट होता। अब कहने का मकसद ये है कि हमने कल चीफ मिनिस्टर साहब जो मीर सरफराज बुख्ती साहब है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, नए जियाले हैं, और साथ ही जो मोहसिन नकवी साहब है इंटीरियर मिनिस्टर, इन दोनों साहिबान ने इंतजामी उमूर पर बात की है कि जी वो आ गए, हम इस तरह करेंगे कि डिप्लॉयमेंट करेंगे, पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, कोऑर्डिनेशन बढ़ाएंगे। अब जो सियासी एंगल है, आईनी एंगल है, माशी एंगल है, इस चीज को कोई नहीं देख रहा। अब बलूचिस्तान में मैं कहता हूं कि अमन की जब सूरत हाल, ये बेस्ड ऑन माई पर्सनल एक्सपीरियंसेस, बलूचिस्तान में गवर्नेंस is the first casualty of law and order situation. लोग तो कहते हैं ट्रुथ है, मैं कहता हूं बलूचिस्तान में बदअमनी का जो पहला निशाना है
वो गवर्नेंस होता है। 250 अरब रुपए का हमारा जो प्रोविंशियल हमारा जो PSDP है, डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है, वो सारा विद जिम अपॉलॉजी वो इस मुल्क के इस सूबे के जो ट्राइबल एलिट्स हैं, पॉलिटिकल एलिट्स हैं, जो बाअसर लोग हैं, वो छोटे छोटे नाम नहीं लेने चाहिए, ये सारे उनके जेबों में चला जाता है। वो इसलिए वो कहते हैं अमन की सूरत हाल खराब है, अवारान में कौन चेक करेगा कि कौन सा रोड बना है या नहीं बना है। तो इन माय पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू इस वक्त बलूचिस्तान में गवर्नेंस का बहुत बड़ा क्राइसिस है। जो पैसे आ रहे हैं वो गलत जेबों में जा रहे हैं, और फिर ये है कि उससे गुर्बत या बेरोजगारी जो है, भूख व अफलास है, उसकी शाह साहब बहुत अहम बात, बहुत अहम पॉइंट्स, इस पर बात करते हैं। एक मुख्तसर ब्रेक मुझे लेना है नाज़रीन, ब्रेक वठूंगा, ब्रेक खां पोइ वापस अची गुफ्तगू के इतां खां कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, बेरो बीहर वां खे भलीकार प्रोग्राम में गुफ्तगू असांजी जारी है बलूचिस्तान की सूरत हाल। कादिर खान मंदखिल साहब, मुझे बताइएगा, डायग्नोसिस पर भी बात हुई, मसले पर आपने भी बताया कि जो आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस रहे, अब आज के दिन के आज के वक्त में अगर हम देखें कि बलूचिस्तान का मसला जो रूप जो शक्ल इख्तियार कर चुका है, इसमें जो मौजूदा या जो गुज़िश्ता हुकूमतें रहीं, उनको आप कैसे देखते हैं, उनका क्या किरदार देखते हैं इस सारी सूरत हाल में, उस पर ज़रूर रोशनी डालिएगा। और फिर साथ साथ जो बात शाह साहब ने यहाँ पर बयान की कि बहुत सारे एंगल्स हैं, ये कोई मसला किसी एक एंगल से अगर इसको देखा जाएगा या उसका हल दिया जाएगा जिसे इंतज़ामी लिहाज से, और बाकी एंगल्स को इग्नोर किया जाएगा, तो भी इस मसले का हल नहीं निकलना, बल्कि ये मसला दिन ब दिन और संगीन होता जाएगा। इससे आप अग्री करते हैं, क्या कहेंगे इस पर? देखिए, दुनिया में जहाँ भी कोई मसले मसाइल होता है, मैं आपको अमेरिका का हवाला दूँ। अमेरिका में नवाडा रियासत में पूरा का पूरा रियासत जो ना वो एक कसिनो का एक बाकायदा आलमी सतह पे उनको इजाज़त दी। 8-8 हज़ार का होटल का यानी कमरों का होटल होते हैं, और उसके अलावा उन्होंने न्यूयॉर्क और कर्नाटक सिटी में एक कसिनो को इजाज़त दी है। और उसकी बुनियादी वजह ये क्योंकि वो पूरा एक पहाड़ पथरीली स्टेट है, न वहाँ कोई कारखाने हैं, न वहाँ कोई ज़राअत है, तो इस वजह से उन्होंने इस कसिनो के ज़रिए उनकी माशी जो ज़रूरत है उसको पूरा करने की कोशिश की है। मैं ये नहीं कहूँगा कि एज ए मुस्लिम कि पाकिस्तान में भी कसिनो खोला जाए, मगर उसका अल्टरनेट है। अगर बलूचिस्तान में लोग बेरोजगार हैं, अगर बलूचिस्तान में माशी बदहाली है, जैसे शाह साहब ने फरमा है कि पैसे अगर फंड आते हैं पीपल्स पार्टी के दौर में, जो आगाज को बलूचिस्तान में 5000 नौकरियों के साथ साथ 35 अरब रुपए एक MPA को फंड दिए। मैं आपको कोट कर रहा हूँ। तो आप ये कि उस सूरत हाल में बलूचिस्तान तो पेरिस बनना चाहिए, वो कहाँ चले गए पैसे? हर हुकूमत का आप देख ले तो माशी सूरत हाल में जहाँ लोग बेरोजगार हो, आपको कराची में एज ए वकील में आपको कैसे बहुत सारे मेरे सामने एक तरह मिसाल है कि वहाँ जो डकैत पकड़े जाते हैं, तो बहुत सारों का ये भी मजबूरी है कि चूंकि हमारी बहन की शादी हो रही थी और हमारे पास पैसे नहीं थे उनको जहेज का सामान देने के लिए, तो हमने डकैती की है। तो आप मुझे बताओ कि जो मजबूरी है या जो माशी सूरत हाल है, वो आदमी को डकैती भी मजबूर कर लेते हैं। ठीक, और तो फिर बलूचिस्तान में एहतिसाब करना या जिस तरह से आपने बयान किया, वो किसकी जिम्मेदारी थी? वो भी तो हुकूमतों की जिम्मेदारी थी। देखिए मैं आपको बताऊं, हुकूमत कौन होता है, हुकूमत कौन बनाते हैं, और वहां से MPA MNA कौन होते हैं। तो अब एक एक का नाम अगर आपको मैं बता दूं, फिर बात दूसरी तरफ चली जाएगी। तो कहने का मेरा मतलब है कि बलूचिस्तान में अगर अरबों रुपए आए और अरबों रुपए कहाँ चले गए, हमें तो कोई रोड नजर नहीं आ रहे हैं। आप देख रहे हैं, मैं कौमी असम्बली में इस चीज को उठा रहा था। हैरत वाली बात में, तासुब वाली बात, अल्लाह मुझे बचा ले, मुल्तान को 2 मोटरवे लगते हैं, यानी पंजाब का एक शहर मुल्तान जिसको 2 मोटरवे लगते हैं, और पूरे बलूचिस्तान में 1 मोटरवे नहीं है, पूरे सूबे में नहीं है। तो सवाल ये है कि मैं तो कराची से मुंतखब हुआ था, मैं बलूचिस्तान से ओरिजिनली में ताल्लुक है, तो क्या ये बलूचिस्तान के जो सियासी लोग है, MNA MP है, उनके पास इतनी वो नहीं है कि वो कम से कम 1 मोटरवे तो बलूचिस्तान को दे? नहीं है। एक खुली रोड है कराची से कोयटा तक, जो रोजाना एक्सीडेंट होता है, और फिर एक्सीडेंट के साथ अब दहशतगर्दी भी शुरू हो गई। सवाल यह है कि जब आप माशी तौर पे लोगों को तंग करेंगे, माशी तौर पे लोगों को आप कुछ नहीं करके देंगे, मैंने आपको नवाडा का हवाला दिया है, और इसी तरह थर का सूरत हाल है। थर में भी यही सूरत हाल थी, लेकिन वहां पे कोयले का और पूरा एक निजाम वो कर लिया है।
جہاں خواتین بھی ڈمپر چلا رہی ہے سندھ کے ایریا میں جو تھرا علاقہ ہے. تو اس طرح آپ کو بلوچستان کی عوام کے لیے، ان کے لوگوں کے لیے جو معاشی بدحالی ہے، جو دہشت گردوں کا ساتھ دینے میں مجبور ہو جاتا ہے، اسلحہ پکڑ لیتا ہے، دوسرے وغیرہ چیزیں کر لیتے ہیں، تو یہ صرف معاشی صورتحال خراب ہونے کی وجہ سے. آپ اگر معاشی صورت، جیسا وزیرستان میں بہت ساری فوجیوں نے وہاں پہ آرمی نے اسکول بنایا، مارکیٹ بنایا، تو یہاں پہ ضرورت ہے کہ آپ بلوچستان میں اسکول بنا لیں، آپ مارکیٹیں بنا لیں، آپ لوگوں کے روزگار کے لیے یونیورسٹی بنا لیں وغیرہ وغیرہ. سوال یہ کہ یہ چیزیں نہیں کریں گے تو یقیناً وہ جو غربت کے مارے لوگ پھر دہشت گردوں کا اور علاقائی پسند کا وغیرہ وغیرہ کا سہارا لیتے ہیں. ظاہری بات ہے گھر کا چولہا تو جلانا ہوتا ہے اس میں. اگر میں آپ کو پچھلے دنوں کی بات بتاؤں کہ جب پاکستان میں ایل سی کھولنے کی وہاں قوت نہیں تھی اور ہم نے کیونکہ تیل منگانا تھا تو ہم نے اسمگلنگ کے ذریعے ایران سے تیل کیا ہے. اور وہ اسمگلنگ پھر اگر آپ دوسری طرف بارڈر پہ چلے جائیں، اگر میں آپ کو بلوچستان کے بارڈر بتا دوں، اگر چمن بارڈر بتا دوں کہ ایک طرف وہاں پہ جو لوگوں کا ایک ذریعہ معاش تھا، آپ نے ان کو روکا، دوسری طرف آپ نے ذوب کا بارڈر کھول دیے، آپ نے وزیرستان کا بارڈر کھول دیے. یعنی اسمگلنگ ہر طرف سے ہوتا ہے لیکن اس کو روکنے والا کوئی نہیں. کیوں آپ اسمگلنگ کے ذریعے کیوں لوگوں کو عادت پڑا رہے، آپ ان کو روزگار کیوں نہیں دلا رہے ہو؟ تو سوال یہ کہ آپ کو بنیادی طور پہ بتاؤں کہ جو دہشت گردی ہے یا ملک میں یا خاص طور بلوچستان کی میں بات کروں، آپ نے اگر اس کے اوپر کنٹرول کرنا ہے تو آپ نے معاشی طور پہ عوام کو مضبوط کرنا ہے. جب تک لوگ معاشی طور مضبوط نہیں ہوں گے تو وہ دہشت گردی، اسلحہ اٹھانے اور دہشت گردی، چوری چکاری، ان سب چیزوں میں ملوث ہوگی. ظاہری بات ہے گھر کا چولہا جلانا ہوتا ہے، گھر میں بچے ہوتے ہیں اور گھر کی مرد کو تو یہی کھانے ملیں گے. مندوخیل صاحب، یہ مسائل اور یہ جو آپ نے بتائی کہ کیا وجوہات ہیں، کیا مسائل ہیں، یہ تو ہم سالوں سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں. اب آپ نے ضرور یہ ساری گزارشات، سالوں سے ہم نے اس کے اوپر سیریسلی ایک مخلصی تو سے ہم نے وہی تو جواب دینا تھا قادر خان مندوخیل صاحب حکومتوں کو. ابھی ضرور آپ کی اپنی جو آپ کی اعلیٰ قیادت ہے پارٹی کی، ان سے بھی ضرور ان معاملات پر بات ہوئی ہوگی. آپ نے جیسے ذکر کیا، ہم آپ کو دیکھتے بھی رہتے ہیں کہ ایوان کے اندر بھی آپ نے یہ ساری باتیں رکھی ہیں. تو اب جو یہ صورتحال ہے، اب کیا کہیں گے آپ؟ رکاوٹ کہاں ہے؟ نیت کی کمی ہے؟ رکاوٹ کہاں پر آ رہی ہے؟ جو یہ ساری چیزیں، مسائل بھی سب کو علم ہے کہ مسائل کہاں کہاں ہیں، اور حل کا بھی علم ہے کہ کہاں کہاں کوشش کرنے سے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں. پھر رکاوٹ کہاں پر ہے؟ دیکھیے، رکاوٹ جو عوامی نمائندے ان کی طرف سے، ٹھیک، میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے کراچی کا اور مسائل میں بلوچستان کا اٹھا رہا تھا، اس وجہ سے کوئی اٹھانے کو تیار نہیں ہے. سوال یہ کہ جب تک وہ کہتے ہیں نا، جب تک بچہ روتا نہیں ہے ماں دودھ بھی نہیں پیتی ہے. جب تک آپ عوام کے مسائل کو خود نہیں اٹھائیں گے اسمبلی میں، سینٹ میں. آپ دیکھ رہے بلوچستان کو کیا کیا نہیں ملا. وزیر اعظم ملا ہے ان کو، سینٹ چیئرمین ملا ہے، وزیر ملتے ہوئے ہر جگہ پہ. خود چھوٹی سی حکومت میں سارے کے سارے 65 کے 65 وزیر ہم نے دیکھے ہیں. تو آپ مجھے بتا دو کہ آخر پھر بھی مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ فنڈ کی بھی کوئی کمی نہیں ہے وفاقی حکومت کی طرف سے. آپ دیکھ لیں یہ ساری صورتحال کا سب سے میں ذمہ دار ٹھہرا رہا ہوں عوامی نمائندوں کو بلوچستان میں، جو اپنے علاقوں کے لیے وہ کچھ کرنے میں ناکام رہے. وہاں اسکول، اسپتال اور دیگر چیزیں وہاں پہ رائج کرنے میں، عوام کے لیے روزگار لانے میں، اس میں ناکام رہے. اب جب ناکام رہیں گے تو پھر دور دراز میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں دوسرے صوبوں میں، وہ کیا کریں گے جب وہ خود اپنے مسائل نہیں اٹھائیں گے؟ لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ ہر وقت فلاں جلا وطن، فلاں جلا وطن، اب ان چیزوں کو ونس فار آل جو ہے نا ختم کیوں نہیں کیا جاتا ہے؟ ان کے اوپر ایک سیریسلی سر جوڑ کے کیوں نہیں بیٹھا جاتا ہے تاکہ ان چیزوں کو ختم کریں؟ بلا لیں مثلا، یعنی آپ نے ہر طرح کی سیاسی پارٹی کو آپ نے حکومت دی ہے، وزیر اعلیٰ بنے، گورنر بنے، مگر اس کے باوجود مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. کیوں؟ گورنری تو آپ دے دیتے ہو، وزیر اعلیٰ شپ تو آپ دے دیتے ہو، مگر اس کے ساتھ ساتھ مسائل کیوں حل نہیں کر سکتے ہیں؟ لوگوں کو مطمئن کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ میرے سمجھ کے بالا تھا. ٹھیک جمیل صاحب، چھائٹ کندو آوان میں بہت سمپل جی گال آ. وی ہیو ڈسکسڈ آل دی پرابلمس، مسئلہ تو سب ڈسکس کرے ورتا سے جی. ہاں ان جو حل جو وہ بھی مندوخیل صاحب بھی بداयो، پانچے دوست شاہ صاحب بھی بداयो کہ ہاں ان وچ میں پرابلم رکاوٹ کیڑی آ. رکاوٹ بھی تو اصل ڈسکس کیوسے نا. مصلیت، ہاں مصلیت چاہے ڈوکڑ پیسہ جڑی مل مندوخیل صاحب جی کا گال آ ان کے ماں پانچے لفظن میں بیان کیا. اینڈ آئی ہیو سیڈ اٹ ان مینی پروگرامس دیٹ in our country, unfortunately, over a period of time, and politicians, and there shouldn't be any hard feeling to any politician, but I can prove my points. The politics, if it becomes an industry, like us not discussed tha kyun aane na,
पैसा आया सब जेके पबजी विया, it has not trickled down to the common people of Balochistan. So once politics becomes an industry to earn money, then the people cannot be benefited. Then those politicians and the Sardars and the Vaderas and all those people would be benefited. And once that happens, then all these points, ये 20 points जो हमने देखे अभी डिस्कस किए, उसमें से फिर अमल नहीं हो सकता. अमल होने के लिए आपको ये मसले और हल के दरमियान जो ये मसलेहत हैं पैसों के, इसको ख़त्म करना पड़ेगा. ये ख़त्म जब तक नहीं होगा तो काइनेटिक एक्शन से आप कितने आप अपने लोगों को मारेंगे. आप उस नर्सरी को ख़त्म करें, आप उन मसाइल को ख़त्म करें. जिस तरह बात की मधुखेल साहब ने कि भाई उनके वसाइल बढ़ाएं. उनकी एक स्मगलर है, वो तो बिलियन के हिसाब से कमा रहा है, और जो स्मगलिंग करके लाके दे रहा है ईरान से, अफगानिस्तान से, उसको $100 भी मुश्किल से मिलते हैं दिन के. तो ये इस चीज़ की डायग्नोस तो किसी ने करना है ना, बिकॉज वी आर नाउ वर्किंग इन द ओवरऑल नेटवर्क ऑफ द माफिया ऑफ द वर्ल्ड. एंड जब उसमें जब सारे आके एक नेटवर्क बन जाता है तो गरीब आदमी को कुछ नहीं मिलेगा. फिर उस नेटवर्क के जो अमीर है, जो स्मगलर है, वो और बढ़ता जाएगा, दौलतमंद होता जाएगा, और जो वहाँ का गरीब है वो आप 100 साल और लगा लो, बलूचिस्तान की इससे हालत बेहतर नहीं होगी अगर ये फार्मूला हमने अप्लाई किया. अगर तो ये फार्मूला अप्लाई होता रहा. जी जमील साहब, पॉइंट टेकन. जी आप कुछ कह रहे थे जमील साहब, कुछ ऐड करेंगे? इसका हल ये है जो भी हमने सारों ने मिलकर डिस्कस किया है कि प्लीज फॉर हेवन सेक don't really bungle up all the funds which is allocated for Balochistan. Please try and invest it whatever plans you have already given. उस प्लान के मुताबिक वहाँ के लोगों में इन्वेस्ट करें. आम लोगों को न दहशतगर्दों के रिक्रूट मिलेंगे उधर से, वो अपने अपने हाल में लोग खुश होंगे, बजाय इसके कि $70 पर वो स्मगलिंग करें और $100 पर दहशतगर्दों के साथ मिलके रिक्रूट बन के उनके साथ काम करें. लेकिन ठीक है, एक मोटिवेशन भी है. उस मोटिवेशन की हमने बात कर ली कि अगर जो लोग नज़रियाती हैं उनके साथ डायलॉग बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए बहुत दफ़ा कोशिश की गई लेकिन सिंसियर कोशिश नहीं की. सिंसियर कोशिश नहीं की. पॉइंट टेकन जमील साहब. योर फाइनल वर्ड्स. अलीशा साहब. देखिए, बलूचिस्तान की जहां तक बात है, पैनलिस्ट ने तो बहुत तफसील से बात की, लेकिन मैं ये समझता हूं कि बलूचिस्तान में एक तो फेयर एंड फ्री इलेक्शंस, आपके पास जो गवर्नमेंट है, क्या वो उस गवर्नमेंट की लेजिटिमेसी है, क्या वो क्रेडिबल गवर्नमेंट है, और फिर साथ ही रिस्पॉन्सिव एंड अकाउंटेबल गवर्नमेंट. बलूचिस्तान की इश्यूज बहुत ज्यादा पेचीदा है. इनको एड्रेस करने के लिए आपके पास रिस्पॉन्सिव एंड अकाउंटेबल जो गवर्नमेंट है, जब तक वो नहीं होगा उस वक्त तक मैं नहीं समझता कि बलूचिस्तान की इश्यूज हल हो सकती. थैंक यू सो मच अलीशा साहब, कादिर खान मंदोखेल साहब, जमील अहमद साहब. नाज़रीन, गुफ्तगू मां ॿुधी, पंहिंजो फीडबैक असांखे ज़रूरु आगाह कजो. सुभाणे मां सां मुलाक़ात थींदी सेम टाइम ते नए मौज़ूअ ऐं महिमाननि सां गॾु. तेसिताईं ॾींदा इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.